बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त जो पहली बार हमारे चैनल पे हैं, अगर वो चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर लीजिए, नीचे टेलीग्राम का लिंक आ रहा होगा, आप हमारा ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, आज शेख रशीद अहमद और नूरुल हक कादरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें ऐलान किया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई जा रही है। बाकायदा शेख रशीद की जो वजारत दाखिला उसकी जानिब से एक प्रेस रिलीज जारी की गई, एक नोटिफिकेशन जारी किया गया। उस नोटिफिकेशन में बताया गया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक दहशतगर्द जमात है, वो लोगों को खौफजदा करती है, लोगों को नुकसान पहुंचाती है, इसलिए उस पर पाबंदी लगाई जा रही है। लेकिन क्या ये एक पूरी साजिश है जो बनाई गई? क्योंकि अब फ्रांस ने अपने जो शहरी हैं उन्हें हुक्म दिया है, उन्हें हिदायत दी है कि वो पाकिस्तान छोड़ दे। न सिर्फ शहरी बल्कि जो कंपनीज हैं जो यहाँ पर काम कर रही है उन्हें हिदायत दी है कि वो पाकिस्तान से बाहर आ जाए। साथ साथ जो तालिबान है उनकी जानिब से जो बयान सामने आया है वो जब मैं आपके सामने रखूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि उस बयान में क्या है और जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और तालिबान का आखिर ताल्लुक क्या रहा है। पहले मैं आपको बताता हूं कि जो फ्रांस है उसने ये ऐलान किया, उसने बाकायदा ईमेल की अपने शहरियों को और हिदायत की कि आप अगर पाकिस्तान में हैं तो पाकिस्तान को फौरी छोड़ दें, क्योंकि आपके जान और माल को खतरा लाक हो सकता है। उसकी एक वजह यह थी कि कल जुमे का रोज़ है और जुमे के रोज़ ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि नमाज जुमा के बाद एक बड़ा रद्दमल आ सकता है। तहरीक लब्बैक के जो कारकुनान हैं उनकी जानिब से मसाजिद से बाहर आकर एहतजाज किया जा सकता है। लेकिन अब जहां पर तहरीक लब्बैक के रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया है, साद रिजवी जो है वो जेर हिरासत है। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ऐलान किया कि वो मुतालबा करते हैं कि साद रिजवी जो कि सरबराह हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, उनको रिहा किया जाए और साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान अपनी पॉलिसी वाजे करे कि वो तहरीक लब्बैक के साथ क्या करना चाहती है। क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को मुनज़्ज़म तरीके से एक तो बनाया गया था 2018 में नून लीग का वोट बैंक कम करने के लिए, और बाकायदा 2018 के जो इंतखाबात हुए इसमें 13 ऐसी नशिस्तें थीं, 13 पंजाब की ऐसी नशिस्तें थी जिनमें अगर तहरीक लब्बैक मद्दे मुकाबिल ना होती तो वो नून लीग बासानी जीत जाती। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को 2018 के इंतखाबात में पंजाब से तकरीबन 19 लाख वोट मिले थे और वो पंजाब की तीसरी बड़ी जमात बनकर सामने आई थी। पूरे मुल्क से 22 लाख वोट मिले थे और पांचवी बड़ी जमात बनकर सामने आई थी। लेकिन आज शेख रशीद अहमद ने ऐलान किया कि सियासी जमात जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है उस पर पाबंदी लगा दी जाएगी। न सिर्फ तहरीक लब्बैक पर पाबंदी लगाने का फैसला किया गया है बल्कि जो अहम शख्सियात हैं, जो रहनुमा हैं, उन पर पाबंदी लगाने का फैसला किया है अब तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने। साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की जाएगी, एक रेफरेंस दायर किया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की जाएगी कि इस मामले को देखा जाए। आज जो जराए बता रहे हैं कि वजारत कानून इस बात से मुत्तफिक नहीं थी कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत दहशत गर्दी का सहारा लेकर, एंटी टेररिज्म एक्ट का सहारा लेकर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगा रही है। वजारत कानून का मौक़िफ़ यह था कि हमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जाना चाहिए, क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कुछ रहनुमा हैं जो असेंबलीज में, सिंध असेंबली में उनके पास सीटें हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक सियासी तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है, लेकिन फिर भी फैसला ये हुआ कि दहशत गर्दी का सहारा लेकर, एंटी टेररिज्म एक्ट की क्लॉज 11 सेक्शन बी का सहारा लेकर तहरीक लब्बैक पर पाबंदी लगा दी जाएगी। ये सब मामला इसलिए किया गया कि बैनुल अक़वामी दुनिया को खुश किया जाए, क्योंकि फ्रांस वो मुल्क है जिसने, जब फरवरी में FATF का इजलास हुआ था तो वो मुल्क था जिसने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने की दरख्वास्त की थी, उसको ग्रे लिस्ट से निकालने की मुखालफत की थी। फ्रांस पाकिस्तान के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखता था और अब अगर फ्रांसीसी सफ़ीर को मुल्क बदर कर दिया जाता तो आप अंदाज़ा लगाइए कि कितना बड़ा रिएक्शन आ सकता था, रद्द-ए-अमल आ सकता था। इसलिए हुकूमत पाकिस्तान ने यह फैसला किया कि वो पूरी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगा देगी। और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में यह मामला जब जाएगा तो देखना है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पर क्या फैसला करती है। एक और बड़ी अहम और दिलचस्प बात जब सामने आई, जब कल शेख रशीद अहमद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और शेख रशीद अहमद ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दरमियान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ जोड़ दिया। बाकायदा उन्होंने अपने मुंह से कहा कि TLP और TTP एक ही चीज है। तहरीक तालिबान पर पाबंदी लगाने की समरी भेज दी। तहरीक लब्बैक
ایک ہی منہ سے نکل گیا. جب شیخ رشید احمد کی یہ پریس کانفرنس ختم ہوئی تو شام کو تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے اس پر ری ایکشن آ رہا تھا اور پھر تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی اور اس پریس ریلیز میں یہ آپ کو نظر آ رہی ہے تحریک طالبان پاکستان نے تحریک لبیک پاکستان کی حمایت کا اعلان کیا. ساتھ ساتھ طالبان نے اس بات کا بھی اظہار کیا کہ وہ جو کارکنان تحریک لبیک پاکستان کے اس میں زخمی ہوئے ہیں یا جاں باک ہوئے ہیں اس کی مذمت کرتے ہیں. ساتھ ساتھ تحریک طالبان پاکستان نے اپنے اس پریس ریلیز میں عسکری اداروں پر تنقید کی. لیکن یہاں پہ اہم اور دلچسپ بات یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کبھی بھی تحریک طالبان پاکستان کی حمایتی نہیں رہی ہے. باقاعدہ خادم حسین رضوی کے باقاعدہ خطابات ہیں جس میں وہ مزارات پر حملے کی مخالفت کرتے رہے ہیں. جو طالبان مزاروں پر حملے کرتے رہے ہیں وہ اس کے خلاف بات کرتے رہے ہیں, وہ طالبان کو خارجی کہتے رہے ہیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تحریک طالبان پاکستان نے تحریک لبیک پاکستان کے حق میں بیان کیوں جاری کیا, کیوں اسے ایک پریس ریلیز جاری کرنی پڑی اور جو سعد رضوی ہیں, خادم رضوی کے صاحبزادے, ان کی حمایت کا اعلان کرنا پڑا. بڑا اہم معاملہ ہے یہ, بڑا سنگین معاملہ ہے اور اس میں ایک سازش کی بو آ رہی ہے کہ کیسے وہ معاملات سامنے آ رہے ہیں جن کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. ساتھ ساتھ یہاں پر شیخ رشید احمد جو کہ جب 2018 کے انتخابات میں الیکشن لڑ رہے تھے تو تحریک لبیک پاکستان کی وہ حمایت مانگ رہے تھے. باقاعدہ اپنے بینرز میں کل والی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا کہ تحریک لبیک کا استعمال کر رہے تھے, لیکن اب انہی سے یہ کام کروایا جا رہا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگا دی جائے. اس سے پہلے بہت ساری تنظیموں پر پابندی لگائی گئی لیکن وہ تنظیمیں مختلف ناموں سے دوبارہ سامنے آئیں, سیاسی جماعتیں بنائیں, لیکن معاملہ یہ ہوا کہ وہ تنظیمیں اور وہ اشخاص اپنی جو کاروائیاں تھیں اس سے باز نہیں آئے. ساتھ ساتھ یہاں پہ ایک اور دلچسپ اور اہم بات یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے اس کے پیچھے کہا یہ جاتا ہے کہ خفیہ ایجنسیز کا ہاتھ تھا. باقاعدہ اسے سامنے لایا گیا تھا اور پہلا جب معاہدہ ہوا تھا 2017 میں تو آپ کو یاد ہوگا آج کے جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں اس وقت انہوں نے معاہدہ کیا تھا, اس پر ان کے دستخط بھی تھے. یہ معاہدہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس معاہدے میں وہی شقیں شامل ہیں جس کا مطالبہ تحریک لبیک پاکستان کر رہی ہے اور اس میں اس وقت کے اعلیٰ ترین شخصیات کے بھی دستخط شامل تھے. یہ وہ معاہدے ہیں 4 بار تقریباً آج پریس ریلیز میں پریس اسٹیٹمنٹ میں بھی کہا شیخ رشید نے کہ 4 بار تحریک لبیک پاکستان سڑکوں پر آ چکی ہے اپنے مطالبات لے کر, لیکن ان کے بقول ان کے مذاکرات ہو رہے تھے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ. باقاعدہ نور الحق قادری نے یہ کہا کہ ہم نے آفر کی تھی ٹی ایل پی کے رہنماؤں کو کہ ہم کمیٹی بنا لیتے ہیں, قرارداد ہم سامنے لاتے ہیں, لیکن وہ قرارداد جو حکومت سامنے لانا چاہ رہی تھی, اسمبلی میں لانا چاہ رہی تھی, تحریک لبیک پاکستان کے رہنما اس سے منظور نہیں کر رہے تھے. نور الحق قادری جو کہ وفاقی وزیر ہیں مذہبی امور کے, انہوں نے بتایا کہ ایک نرم سی قرارداد تھی جو کہ وہ پارلیمنٹ میں لانا چاہ رہے تھے, لیکن جب وہ قرارداد کا مسودہ تحریک لبیک پاکستان کے رہنماؤں کے ساتھ شیئر کیا گیا تھا تو انہوں نے اسے مسترد کر دیا. وہ یہ چاہتے تھے کہ وہ اپنی مرضی کی قرارداد سامنے لے کر آئیں, لیکن حکومت کو یہ قابل قبول نہیں تھا. شیخ رشید احمد پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ اگر فرانس کے سفیر کو ملک بدر کیا جاتا تو دوسرے یورپی ممالک کے جو سفراء تھے وہ بھی ملک سے چلے جاتے اور بین الاقوامی طور پر پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی تھیں. اور اب جون میں جو ایف اے ٹی ایف کا اجلاس ہونے والا ہے اس میں بھی فرانس کے حوالے سے پاکستان کے لیے بہت مشکلات پیدا کی جا سکتی تھی. اس لیے فیصلہ یہ کیا گیا کہ پوری تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگا دی جائے, نہ صرف پابندی لگا دی جائے بلکہ اسے دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کر دیا جائے. اب یہ سارا معاملہ جب عدالتوں میں جائے گا تو دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے کیا معاملات سامنے آتے ہیں اور جو عوامی تحریک لبیک پاکستان کے رہنما ہیں, کارکنان ہیں, وہ اس پر کیا فیصلہ کرتے ہیں. ساتھ ساتھ آج جب مفتی منیب الرحمان نے پریس کانفرنس کی تو انہوں نے سعد رضوی کا جب یہ مطالبہ کیا کہ انہیں رہا کیا جائے تو ساتھ ساتھ انہوں نے سعد رضوی کو یہ بھی کہا کہ وہ جب رہا ہو کے باہر آئیں تو وہ اپنے کارکنان کو ٹھنڈا کریں, انہیں سمجھائیں اور عید کے بعد تک یہ معاملہ مؤخر کیا جائے. تو ممکن ہے کہ عید کے بعد جو تمام مذہبی جماعتیں ہیں, مختلف مذہبی جماعتیں ہیں, وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ایک بار پھر جڑیں اور حکومت کے لیے عید کے بعد
مسائل اور مشکلات سامنے آ سکتے ہیں، اور یہ مسائل اور مشکلات سے نپٹنا اس حکومت کے لیے بہت مشکل نظر آ رہا ہے۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے۔ ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجئے تاکہ آپ دوستوں سے بات ہوتی رہے، آپ کو معلومات ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔